रुको रुको मेरे भाई, कहाँ जा रहे हो? वीडियो को आप स्किप मत करिएगा, आपके फ़ायदे की है ये वीडियो। इंशाअल्लाह अगर आप लोगों ने इस वीडियो को सुन लिया और इस अमल पर अमल कर लिया तो इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। आपके घर में, कारोबार में, रोज़ी रोटी में, खेती बाड़ी में बरकत होना शुरू हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी ज़िंदगी बदलने के लिए आज मैं इस अमल को बताऊँगा। ये बहुत ही खूबसूरत वीडियो है। दरूद अकबर का जो अमल आप लोग करोगे तो इंशाअल्लाह आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। जिन लोगों ने इस अमल को किया है तो उनकी तो ज़िंदगी बदली है। क्या आप अपनी ज़िंदगी नहीं बदलना चाहते? तो आप इस वीडियो को ज़रूर करिए, सुनिएगा और अमल कीजिएगा। मैं बताऊंगा कि दरूद अकबर के फ़ायदों से क्या क्या फ़ायदे होंगे और ये अमल आप लोगों को कौन से वक्त में करना है, कहाँ पर करना है, कहाँ पर नहीं करना है, सारी जानकारी मैं देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर सुनिएगा। इससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदों के बारे में। अगर आप लोग अपने घर में बाद नमाज फ़जर इस दरूद अकबर को एक मरतबा सिर्फ सुनते हो और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ मांगते हो हुजूर का वसीला देकर, तो इंशाअल्लाह डबल काम होगा। उधर हुजूर के वसीले से आपको मिलेगा, इधर दरूद अकबर की बरकत से आपको मिलेगा। यानी आपके ज़िंदगी बदलने के लिए ये इतना ही काफ़ी है। मेरे प्यारे दोस्तों, आपके घर में कभी भी शैतानी ताकतें दाखिल नहीं होंगी। कभी भी कोई शख्स जादू टोना टुटका अगर कराएगा तो उसका जादू का असर नहीं होगा। कभी भी रिस्क में बरकत आपके घर में ख़त्म नहीं होगी। कभी भी आपको परेशानियां नहीं आएंगी। दौलत अच्छी आने लगेगी, गैब से मदद आपकी पहुंचने लगेगी। आपके दुश्मनों के दिलों में आपकी मोहब्बत पैदा हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को सिर्फ फजर की नमाज के बाद ही अपने घर में करें। नमाज पहले अदा करें, फिर बाद में ये अमल करें। इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, और मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग इस अमल को बाद नमाज इशा अपने घर में करते हो, नमाज पढ़ने के बाद अगर आप लोग अपनी आँखों को पाक रख लेते हो और अपनी ज़ुबान को पाक रख लेते हो, फिर उसके बाद जब आप लेटने का टाइम हो, बिस्तर पर जाएं तो सबसे पहले वज़ू कर लें। वज़ू करने के बाद आप लोग 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद आप लोग 1 मरतबा आयतुल कुर्सी की तिलावत कर लें। फिर उसके बाद आप लोग एक मरतबा 4 कुल पढ़ें, यानी 4 कुल कुरान पाक में आपको मिल जाएंगे, मौजूद हैं एक साथ, वो पढ़ लें। और फिर उसके बाद दरूद अकबर जो मैं वीडियो में पढ़ने वाला हूँ, आपको सुनाने वाला हूँ, तो उस दरूद अकबर को सिर्फ सुन लें। सुनने के बाद 3 मरतबा फिर दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद हुजूर का वसीला देकर आप लोग दुआ मांगिएगा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में। फिर देखिएगा दरूद अकबर की बरकत और अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत पैदा हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको एक रात ऐसी नसीब करेगा जिसमें हुजूर का दीदार भी आपको कराया जाएगा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, वो कितना खुश नसीब शख्स होगा जिसको हुजूर की ज़ियारत हो जाए, हुजूर की मोहब्बत मिल जाए। यानी इसकी दुनिया भी सवर जाएगी, बाद मरने की आखिरत भी सवर जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग इस अमल को ज़रूर करें, इससे फ़ायदा उठाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर जाएं, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए दोस्तों, अब सुनते हैं दरूद अकबर, पूरा सुनकर जाएं, अपनी किस्मत को चमका कर जाएं। चलिए सुनते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह।
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौदिल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नुबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिगामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मस्तूरीन,
اللهم صل على محمد سيد الناصرين، اللهم صل على محمد سيد الذاكرين، اللهم صل على محمد سيد الوارثين، اللهم صل على محمد سيد المظفرين، اللهم صل على محمد سيد الموثوقين، اللهم صل على محمد سيد الراغبين، اللهم صل على محمد سيد المشفقين، اللهم صل على محمد سيد السائحين، اللهم صل على محمد سيد التوابين، اللهم صل على محمد سيد المالوفين، اللهم صل على محمد سيد المنيبين، اللهم صل على محمد سيد العابدين، اللهم صل على محمد سيد المساكين، اللهم صل على محمد سيد الموافقين، اللهم صل على محمد سيد المرافقين، اللهم صل على محمد سيد الفائزين، اللهم صل على محمد سيد العاملين، اللهم صل على محمد سيد العائذين، اللهم صل على محمد سيد الناجين، اللهم صل على محمد سيد الطاهرين، اللهم صل على محمد سيد الظاهرين، اللهم صل على محمد سيد التابعين، اللهم صل على محمد سيد الفاضلين، اللهم صل على محمد سيد الشاكرين، اللهم صل على محمد سيد المتطهرين، اللهم صل على محمد سيد المطيعين، اللهم صل على محمد سيد المرحومين، اللهم صل على محمد سيد المغفورين، اللهم صل على محمد سيد الفاضلين، اللهم صل على محمد سيد الطالبين، اللهم صل على محمد سيد المطلوبين، اللهم صل على محمد سيد المطهرين، اللهم صل على محمد سيد الصوامين، اللهم صل على محمد سيد القوامين، اللهم صل على محمد سيد الأوابين، اللهم صل على محمد سيد الواصلين، اللهم صل على محمد سيد المحبين، اللهم صل على محمد سيد المحبوبين، اللهم صل على محمد سيد المورودين، اللهم صل على محمد سيد المقبولين، اللهم صل على محمد سيد المشتاقين، اللهم صل على محمد سيد العاشقين، اللهم صل على محمد سيد المعشوقين، اللهم صل على محمد سيد العارفين، اللهم صل على محمد سيد الواعظين، اللهم صل على محمد سيد المذكورين، اللهم صل على محمد سيد المنعمين، اللهم صل على محمد سيد المعزمين، اللهم صل على محمد سيد المبلغين، اللهم صل على محمد سيد المنادين، اللهم صل على محمد سيد المؤدبين، اللهم صل على محمد سيد المفسرين، اللهم صل على محمد سيد المعلمين، اللهم صل على محمد سيد العاقلين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا مكي الله، الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله، الصلاة والسلام عليك يا مدني الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله،
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौदिल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नुबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वाशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मस्तूरीन,
اللهم صل على محمد سيد الناصرين، اللهم صل على محمد سيد الذاكرين، اللهم صل على محمد سيد الوارثين، اللهم صل على محمد سيد المظفرين، اللهم صل على محمد سيد الموثوقين، اللهم صل على محمد سيد الراغبين، اللهم صل على محمد سيد المشفقين، اللهم صل على محمد سيد السائحين، اللهم صل على محمد سيد التوابين، اللهم صل على محمد سيد المالوفين، اللهم صل على محمد سيد المنيبين، اللهم صل على محمد سيد العابدين، اللهم صل على محمد سيد المساكين، اللهم صل على محمد سيد الموافقين، اللهم صل على محمد سيد المرافقين، اللهم صل على محمد سيد الفائزين، اللهم صل على محمد سيد العاملين، اللهم صل على محمد سيد العائذين، اللهم صل على محمد سيد الناجين، اللهم صل على محمد سيد الطاهرين، اللهم صل على محمد سيد الظاهرين، اللهم صل على محمد سيد التابعين، اللهم صل على محمد سيد الفاضلين، اللهم صل على محمد سيد الشاكرين، اللهم صل على محمد سيد المتطهرين، اللهم صل على محمد سيد المطيعين، اللهم صل على محمد سيد المرحومين، اللهم صل على محمد سيد المغفورين، اللهم صل على محمد سيد الفاضلين، اللهم صل على محمد سيد الطالبين، اللهم صل على محمد سيد المطلوبين، اللهم صل على محمد سيد المطهرين، اللهم صل على محمد سيد الصوامين، اللهم صل على محمد سيد القوامين، اللهم صل على محمد سيد الأوابين، اللهم صل على محمد سيد الواصلين، اللهم صل على محمد سيد المحبين، اللهم صل على محمد سيد المحبوبين، اللهم صل على محمد سيد المورودين، اللهم صل على محمد سيد المقبولين، اللهم صل على محمد سيد المشتاقين، اللهم صل على محمد سيد العاشقين، اللهم صل على محمد سيد المعشوقين، اللهم صل على محمد سيد العارفين، اللهم صل على محمد سيد الواعظين، اللهم صل على محمد سيد المذكورين، اللهم صل على محمد سيد المنعمين، اللهم صل على محمد سيد المعظمين، اللهم صل على محمد سيد المبلغين، اللهم صل على محمد سيد المنادين، اللهم صل على محمد سيد المؤدبين، اللهم صل على محمد سيد المفسرين، اللهم صل على محمد سيد المعلمين، اللهم صل على محمد سيد العاقلين، اللهم صل على محمد سيد الباذلين، اللهم صل على محمد سيد الأجودين، اللهم صل على محمد سيد المتعبدين، اللهم صل على محمد سيد المتعبدين، اللهم صل على محمد سيد المستمعين، اللهم صل على محمد سيد المقوبين، اللهم صل على محمد سيد المحوذين، اللهم صل على محمد سيد المفرحين، اللهم صل على محمد سيد المقتربين،
اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد الموتلين. اللهم صل على محمد سيد المعمولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعزمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأزهرين. اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد المحزونين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد الآمنين. اللهم صل على محمد سيد المتبادعين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المبتولين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسمين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المظهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد